क्या आपने कभी सोचा कि इबादत के ज़ाहिरी रंग के पीछे एक बातनी समुंदर छुपा है, कि शरीयत सिर्फ आगाज है, मंजिल नहीं, कि दिल के अंदर एक ऐसा रास्ता है जो बंदे को रब के राज तक ले जाता है, और वो रास्ता फकर के 4 दरवाजों से गुजरता है: शरीयत, तरीकत, हकीकत और माहियत। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम दोस्तों, आप देख रहे हैं दास्तान उर्दू, जहां हम जाहिर के पर्दों के पीछे छुपी सच्चाई को रूह के आईने में दिखाते हैं। आज हम एक ऐसे सफर पर निकल रहे हैं जो इल्म से नहीं, हाल से समझ आता है। एक फकीराना रास्ता जिसमें बंदा शरीयत के जाहिर से चलकर तरीकत के दरिया में उतरता है, हकीकत के राजों तक पहुंचता है और आखिर में माहियत के समुंदर में फना हो जाता है। ये वही सफर है जिसे कलंदराने वक्त ने राहे फकर कहा। आइए हम इस बातनी रास्ते को समझने की कोशिश करते हैं, जहां लफ्ज खत्म होते हैं और मार्फत शुरू होती है। अगर आपको फकर, इश्क और बातिन के राजों से मोहब्बत है तो दास्तान उर्दू को सब्सक्राइब करें, ताकि हर रूहानी काफिला आपके दिल तक पहुंचता रहे। और अब बिला ताखीर चलते हैं उस सफर की तरफ जो बंदे को मैं से वो तक ले जाता है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम दोस्तों, फकर का पहला कदम अतात का, जब्त का, बंदगी का कदम है, और इस राह का पहला दरवाजा है शरीयत। शरीयत वो जंजीर नहीं जो कैद करे, बल्कि वो रस्सी है जो इंसान को गुमराही की पिसपाई से बचाकर रब की तरफ खींच लेती है। फकीर के नजदीक शरीयत महज अहकाम नहीं, बल्कि अदबे बंदगी का पहला सबक है। ये जाहिरी अमाल में नज़्मो ज़ब्त पैदा करती है ताकि बातिन के दरवाजे खुल सकें। जो शख्स वजू को समझ गया वो पाकी के जाहिरी अमल में बातनी सफाई का राज पा गया। जो सजदे को जान गया वो अपने मैं को मिट्टी में मिलाकर हकीकत के पहले लम्स को छू गया। मगर याद रखिए, शरीयत मंजिल नहीं, रास्ता है। ये खाक में छुपे गोहर को पहचानने की तरबियत देती है। जो सिर्फ जाहिर पे रुक गया वो दरवाजे के पास सारी उम्र गुजार देगा, मगर जो शरीयत के नूर से चलता हुआ तरीकत के दरवाजे तक पहुंचता है वो दरअसल फकर के सफर पर निकल चुका है। फकीर कहता है, जिसने शरीयत को दिल से अपनाया वो मौला के दर पर अमान पा गया, और जिसने इसे छोड़ दिया वो अपनी राह भूल गया। क्योंकि शरीयत के बगैर तरीकत अंधी है और तरीकत के बगैर शरीयत बेरूह। दोनों मिलकर ही बंदे को उस दर तक ले जाती हैं जहां सजदा खामोश हो जाता है और दिल तस्बीह बन जाता है। जब बंदा शरीयत के जाहिर को समेट लेता है तो एक दिन दिल के अंदर एक नरम सी सरगोशी जन्म लेती है। अब चल, अब देख, अब ढूंढ। यही लम्हा सफरे दिल का आगाज है, यही तरीकत है। यहाँ अल्फाज नहीं रहनुमाई करते, यहाँ हाल बोलता है। बंदा अब सिर्फ अहकाम नहीं दोहराता, बल्कि उन अहकाम की रूह को तलाश करता है। नमाज अब सिर्फ रकू और सजूद नहीं रहती, बल्कि इश्क की जुबान बन जाती है। वजू अब महज पानी से नहीं, दिल की तौबा से होता है। इस सफर में राहबर जरूरी है, वो जिसने खुद को राख कर दिया हो, ताकि वो आपको भी जलने का सलीका सिखा सके। यही वो मुकाम है जहां नफ्स की आवाज कमजोर होने लगती है और रूह बोलने लगती है। जो इस रास्ते पर चलता है उसके ख्वाब बदलने लगते हैं, उसकी खामोशी बोलने लगती है और उसका दिल किसी अनदेखे जिक्र से लबरेज हो जाता है। तरीकत दरअसल इश्क का इम्तिहान है। यहाँ दलील नहीं चलती, यहाँ बस जलना, घुलना और मिटना सीखना पड़ता है। जो दिल के इस दरिया में उतर गया वो समझ गया कि इबादत सिर्फ अमल नहीं, इश्क की सजदा गाह है। यहाँ फकीर रोता नहीं, बल्कि उसके आंसू भी तस्बीह बन जाते हैं। यहाँ धमाल भी इबादत है और खामोशी भी जिक्र। यही वो लम्हा है जब बंदा जानने लगता है कि तरीकत दरअसल मैं से वो तक का रास्ता है। जब ये शऊर जागता है तो दिल के दरवाजे के पार रोशनी उतरती है, वो रोशनी जो हकीकत कहलाती है। जब दिल तरीकत के दरिया में डूबकर पाक हो जाता है तो एक दिन खामोशी में एक नया दरवाजा खुलता है। वहाँ अल्फाज नहीं रहते, सिर्फ एहसास बोलता है। ये वही मुकाम है जिसे हकीकत कहा गया, जहाँ पर्दे उठने लगते हैं। यहाँ बंदा देखता नहीं, दिखाया जाता है, समझता नहीं, समझाया जाता है। यहाँ इल्म खत्म हो जाता है और मार्फत की इब्तदा होती है। ये वो लम्हा है जब फकीर जान लेता है कि जो कुछ वो ढूंढ रहा था वो सब
اسی کے اندر چھپا تھا، میں کہاں تھا اور وہ کہاں نہیں تھا، یہی راز ہے حقیقت کا۔ اس مقام پر عبادت محبت بن جاتی ہے، دعا خاموش ہو جاتی ہے اور دل محبوب کی بزم بن جاتا ہے۔ یہاں بندہ یہ جان لیتا ہے کہ خالق اور مخلوق کے بیچ کوئی فاصلہ نہیں، فاصلہ تو صرف میں کا ہے۔ جب میں گرتی ہے تو سب کچھ ایک ہو جاتا ہے۔ حقیقت کا مسافر اب جانتا ہے اللہ باہر نہیں، وہ تو ہر سانس میں ہے، ہر قطرے ہر ذرے میں ہے، زمین کے نیچے، آسمان کے پار اور دل کے اندر۔ یہی وہ مرحلہ ہے جہاں علم ظاہر علم باطن کے سامنے جھک جاتا ہے، جہاں عقل تھم جاتی ہے اور عشق آگے بڑھتا ہے۔ فقیر کہتا ہے میں نے جب دیکھا تو کوئی میں نہ تھا، بس وہی تھا اور وہی رہ گیا۔ یہی حقیقت ہے، وہ مقام جہاں بندہ خود کو نہیں پاتا مگر رب کو پا لیتا ہے۔ اور جب یہ پہچان مکمل ہو جاتی ہے تب دل ایک اور دروازہ دیکھتا ہے جس کے پار خاموشی بھی فنا ہو جاتی ہے۔ جب دل طریقت کے دریا میں جل کر حقیقت کی روشنی سے روشن ہو جاتا ہے تب ایک دن وہ لمحہ آتا ہے جہاں لفظوں کی طاقت ختم ہو جاتی ہے اور صرف وجود کا حال باقی رہ جاتا ہے۔ یہاں نہ میں رہتا ہے نہ تم، یہاں صرف وہ رہتا ہے، وہی جو سب کچھ ہے اور سب کچھ اسی میں فنا ہو جاتا ہے۔ بندہ اپنے وجود کو ایسے گم کر دیتا ہے جیسے ایک قطرہ سمندر میں گھل جائے اور پھر وہ قطرہ خود سمندر بن جاتا ہے۔ ہر ذرہ، ہر سانس، ہر لمحہ اس کی معرفت کا آئینہ بنتا ہے۔ یہاں نہ عبادت محض عمل رہتی ہے، نہ دعویٰ نہ دعا، بس خاموشی، سکوت اور دید کا وہ لمحہ ہے جو دل کو روشنی سے بھر دیتا ہے۔ یہی ماہیت ہے، حقیقت کی وہ انتہا جہاں فقیر فنا میں بھی زندہ رہتا ہے اور ہر لمحہ رب کی موجودگی میں غرق ہوتا ہے۔ یہاں انسان کی آنکھیں روشن ہو جاتی ہیں، بغیر کسی ظاہری روشنی کے دل سمجھنے لگتا ہے، بغیر کسی لفظ کے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں بندے کا میں مٹ کر رب کے وہ میں ڈھل جاتا ہے۔ فنا اور بقا دونوں ایک ساتھ محسوس ہوتے ہیں اور دل ایک ایسا آئینہ بن جاتا ہے جو صرف حقیقت کی روشنی منعکس کرتا ہے۔ فقیر کہتا ہے اب نہ سوال باقی نہ جواب، صرف وہی رہ گیا جو سب کچھ ہے اور میں خود اس میں فنا ہو گیا۔ یہ وہ لمحہ ہے جس میں روح کا ہر خلیہ جان لیتا ہے کہ مانگنے والا اور دینے والا ایک ہی ہے اور باقی سب صرف پردے ہیں۔ یہاں دل کی ہر دھڑکن، ہر سانس اور ہر لمحہ معرفت کا دریا بن جاتا ہے۔ یہاں انسان اپنے وجود کے ہر کنارے کو چھوڑ دیتا ہے اور رب کی لامحدود روشنی میں مکمل غرق ہو جاتا ہے۔ یہی وہ قلندرانہ معرفت ہے جس کی تلاش میں ہر درویش، ہر فقیر، ہر سالک نکلتا ہے۔ اور یوں یہ سفر مکمل ہوا۔ شریعت نے ظاہر کی روشنی دکھائی، طریقت نے دل کے دریا کو روشن کیا، حقیقت نے پردے ہٹائے اور ماہیت نے فنا کے سمندر میں ہمیں رب کے رنگ میں ڈھال دیا۔ یہ سفر محض دیکھنے یا سننے کا نہیں، یہ دل کے اندر اترنے والا تجربہ ہے۔ ہر لمحہ، ہر سانس، ہر فکر، سب نے ہمیں اس کے قریب پہنچایا جہاں میں مٹ کر صرف وہی رہ جاتا ہے۔ اور اب آئیں مل کر اس معرفت کی روشنی میں دعا کریں۔ اے رب کائنات، ہمیں وہ آنکھ عطا کر جو تیرے سوا کچھ نہ دیکھے، وہ دل دے جو تیری محبت کے سوا کچھ نہ چاہے، اور وہ فنا دے جس میں بقا چھپی ہو۔ ہمیں اپنے قرب کے سمندر میں غریق کر تاکہ ہم بھی میں سے نکل کر تو میں ڈھل جائیں اور ہر لمحہ ہمارے دل میں تیری معرفت کی روشنی جلتی رہے۔ اے رب ذوالجلال، ہماری روحوں کو وہ سکون دے جو دنیا کی ہلچل میں کبھی نہیں ملتا، اور ہمیں اپنی محبت کا ایسا سفر عطا فرما جس سے ہم ہر لمحہ تیری یاد میں مست رہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر آپ بھی اس دعا میں شامل ہیں تو دل سے آمین کہیں اور کمنٹس میں آمین ضرور لکھیں اور سب کے ساتھ یہ دل کی روشنی بانٹیں۔ اگر آپ اپنے روحانی سفر کو مزید گہرائی سے پڑھنا چاہتے ہیں اور اسے آگے بڑھانا چاہتے ہیں تو داستان اردو کی 2 ای بکس دستیاب ہیں۔ اس واٹس ایپ نمبر پہ میسج بھیجیں اور مختصر ہدیے کے ساتھ یہ 2 ڈیجیٹل کتابیں حاصل کریں۔ یہ فوراً آپ کے واٹس ایپ نمبر پہ بھیج دی جائیں گی۔ اور اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو داستان اردو کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ سلسلہ معرفت اور فقر آپ کے دل تک روزانہ پہنچتا رہے۔ میں ہوں اعزاز کاظمی۔ ملتے ہیں کل شام ایک نئی رازوں اور روحانیت سے بھری داستان کے ساتھ، صرف داستان اردو پر۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔